सवाल इस तरह आया सोशल मीडिया पर है कि रहमत कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात में कमो बेश 63 मरतबा रबीउल अव्वल का महीना आया है या होगा, जो भी ये लिखना चाह रहे होंगे। कहते किस हदीस से ये साबित है कि आपने अपनी विलादत का दिन बनाया? प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तो हर महीने में 4 दिन मनाते थे जश्न। हर महीने में रबीउल अव्वल में भी और हर महीने में। वो इशू मतलब हदीस शरीफ है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हर पीर शरीफ को रोज़ा रखते थे। जब आपकी खिदमत में पूछा गया इसकी वजह, तो एक वजह ये बताई, फ़ीही वुलिदतु, इसी दिन मेरी विलादत हुई है, यानी हर पीर को आपका बर्थडे, तो ये रोज़ा आप रखते थे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं वैसे ये समझाने के लिए कर रहा हूँ कि अगर आप बोलते हैं रबीउल अव्वल तो ये हर महीने 4 दिन, तो ये उनको समझाओ ना जो सालगिरह मनाते हैं, गुब्बारे फोड़ते हैं, औरतें मर जमा होकर केक काट के वो तालियां बजाते हैं, बच्चे के लिए तोहफे वसूल करके ढेर लगाते हैं, गिफ्ट पेक जमा करते हैं, उनको बोलो ये ऐसा क्यों करते हैं? एतराज़ होना है तो फ़कत इस तरह के शैतानी ख़यालात के ज़रिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर खिलाफत में इतनी मरतबा आया, हज़रत अबू बकर के दौर में इतनी मरतबा आया, हज़रत उमर के दौर में इतनी मरतबा आया, तो हज़रत उस्मान गनी के दौर में इतनी मरतबा आया, हज़रत अली के दौर में इतनी मरतबा आया, उन्होंने मनाया, तो ना मनाने का भी कोई सबूत नहीं है। और किस तरीके से मनाया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर चलकर ही उन्होंने मनाया होगा रोज़े रखकर। लेकिन इसी तरह के बहुत सारे उमूर हैं जो उस दौर के अंदर आए लेकिन उन्होंने नहीं किए, आज हमारे दौर में वो हो रहे हैं, और वो दीनी काम है जो किए जा रहे हैं, लेकिन उसके ऊपर किसी को कोई एतराज़ ये नहीं होता। रबीउल अव्वल सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। तो वो बाज़ औक़ात दो फिर मिसाल देते हैं जी, आप इकबाल डे बनाते हैं, कायद आज़म डे बनाते हैं, अपने बच्चों के बर्थडे बनाते हैं, तो नबी का बर्थडे बनाते हुए आपको तकलीफ होती है? नहीं जनाब, ऐसा नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि एक रिलीजियस पर्सनैलिटी है, आपके साथ कोई ऐसा अकीदा मंसूब नहीं किया जाएगा जो आपकी इजाजत के बगैर हो रहा हो, क्योंकि वो फिर वो दीन बन जाएगा। डॉक्टर इकबाल या मोहम्मद अली जिन्ना या और पर्सनैलिटीज, इनको हम अपने पॉलिटिकल लीडर्स के तौर पर ले रहे होते हैं, मजहबी पेशवा के तौर पर तो नहीं ले रहे होते। तो नबी इस्लाम की पर्सनैलिटी तो एक सेंसिटिव इशू है ना कि हम उनके साथ कोई चीज रिलेट करें, और फिर अगर आप इस्लाम के साथ कोई चीज ऐसी रिलेट कर रही है तो सबसे ज्यादा समझदार और आशिकान रसूल कौन है? सहाबा और अहले बैत, और उनमें भी सबसे बढ़कर खुलफाए राशिदीन, जिनके बारे में जामिया तिरमिज़ी में सुनन अबी दाऊद में हदीस मौजूद है, मेरे बाद तुम दीन में नई नई बिदतें देखोगे, उनसे बचना। अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, तुम पर मेरी सुन्नत और मेरे खुलफाए राशिदीन हिदायत याफ्ता की सुन्नत लाजिम है। तो हम मासूमाना सवाल जब इनसे करते हैं कि बताएं कि जब मौला अली कूफा शिफ्ट हो गए, दारुल खिलाफा उन्होंने कूफा शिफ्ट कर दिया, और मौला अली वो है कि जो 3 खुलफा के साथ नायब की हैसियत से रहे और चौथे नंबर पे खुद खलीफा बने, कोई हदीस को छुपी रह गई थी तो उन तक तो पहुंच गई। तो जो 5 साल कूफे में मौला अली रहे, तो वो जो 5 साल 12 रबीउल अव्वल का दिन आता था, उसमें जो मौला अली जलसा करवाते थे कूफे की बड़ी जामिया मस्जिद के अंदर, उसमें मेहमान खुसूसी कौन होता था? ये आगे से कहेंगे हैं ये करता है सवाल जी, इस नहीं होगा जो तुसी ऐ करके साढ़े इश्क को चैलेंज करोगे, फिर असी तो इंज पूछांगे कि मौला अली जो है वो नात किससे पढ़वाते थे कूफे की जामिया मस्जिद में, तो आपको चेहरा लटका के कहती उस जमाने से कुछ नहीं होता। तो जो काम उस जमाने में नहीं होता था वो आप शुरू करके और उसकी बुनियाद पे बाकी तमाम मकादमे फिक्र को गुस्ताख डिक्लेयर करें, और जब जुडिशरी में बात पेश हो यानी हमारी अदालत में, तो कहेंगे नहीं जी हम तो इससे मुस्तहब समझते हैं, अगर कोई नहीं करता हम उसे कोई गुस्ताख नहीं कहते। तो सर फिर आप ये शेर जगह जगह लिख के क्यों लगाते हैं? निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदें ए रबीउल अव्वल, सवाए इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। ये मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब, जिनका मज़ार गुजरात में है, जिन्होंने जाल हक किताब लिखी है, उनका ये शेर है। आपने पूरी उम्मत को इब्लीस बना दिया। साहबा ताबईन तबा ताबईन के मुबारक दौर में जितने मुसलमान हैं उनको इब्लीस कह दिया, क्योंकि वो आपके तरीके पे तो मिलाद नहीं मनाते थे, तो वो तो वही तरीका था जो सही मुस्लिम में है 2750, फीही वुलिदतु व फीही उनज़िला अलैया, मैं पीर का रोजा इसलिए रखता हूं कि इस दिन मैं पैदा हुआ और इस दिन मुझ पर पहली वही नाज़िल हुई। तो बताएं फिर मौला अली ने किस तरीके से मिलाद मनाया है? फिर आपको ये ढीला सा मुंह बना के बताएंगे कि जी हाँ जी, वो आला हजरत ने भी फतावा रिजविया में लिखा है, हमारे बुजुर्ग भी बताते हैं कि एक अयूबी बादशाह थे, अहले सुन्नत थे। ये अहले हदीस को कहते हैं ना, शिया ने शुरू करवाया, शिया ने शुरू किया। आप गूगल पे भी जाके लिखें तो पूरी हिस्ट्री इसकी आ जाएगी आपको, विकिपीडिया के अंदर। ये एक सुन्नी बादशाह थे, अल मलिकुल मुजफ्फर। अयूबी सल्तनत जो चली थी ना, अब तो अर्तुगरुल ड्रामे में आपको पता चल गया होगा, अयूबी और उस्मानी वो वाले फर्क वो भी उसमें बता रहे हैं। अयूबी सल्तनत के ये एक थे बादशाह, 630 हिजरी में फौत हुए और ईसवी एतबार से 1033 ईस्वी, आज चल रहा है ये 2021, तो ऑलमोस्ट आप समझ लें 1000 साल पहले की बात है। तो उन्होंने 604 हिजरी के अंदर पहली दफा उनको किसी ने, जाहिर है जी जब आपको करने को कोई काम ना हो तो फिर कोई ना कुछ चीज सूझती है, तो उन्होंने 12 रबीउल अव्वल के दिन उलमा को जमा किया और महफिल नात,
اور وہ جو صوفیاء کا وہ طریقہ ارطغرل ڈرامے میں آپ دیکھ رہے ہیں، وہ ناچ کود کے جو ذکر کرتے ہیں وہ، اور جناب کھانے اور پکوان بڑے پکوا کے، تو علماء کا اکرام مسلم کیا. تو ظاہر اب علماء نے کہا کہ لو جی سال بعد یہ بھی روٹی ہماری کھل گئی. تو ان میں سے ایک مولوی نے کتاب لکھ دی میلاد کے ثبوت پہ، یعنی کام وہ اس زمانے میں شروع ہوا اور اس میں ثبوت پہ آ گئی. اچھا اب وہ شروع ہو گیا، ظاہر ہے اس زمانے میں تو نیا کام تھا، لوگ مخالفت کرتے تھے، لیکن آج تو 1000 سال پرانا ہو چکا ہے. تو یہ کہتے ہیں پرانے بزرگوں کو انجینئر برا کہتا ہے. میں پرانوں کو نہیں برا کہتا، میں درمیانوں کو کہتا ہوں. آج سے 1000 سال پہلے پرانا کیسے ہو گیا؟ 1000 سال بعد تو میں بھی پرانا ہو جاؤں گا. درمیانے ہیں. پرانے وہ ہیں جو صحابہ، تابعین، تبع تابعین، اہل بیت، وہ پہلے 300 سال جو بخاری مسلم میں حدیث ہے، سب سے بہتر زمانہ میرا، پھر صحابہ کا، پھر تابعین کا، پھر تبع تابعین کا. اس کے بعد جھوٹے لوگ پیدا ہوں گے جو جھوٹی گواہیاں دیں گے، امانت میں خیانت کریں گے اور موٹاپے کو پسند کریں گے. کپڑے ان کے سنت کے مطابق ہوں گے، پیٹ منافقین والا ہوگا. جی سورہ محمد میں آیا یہ ایسے کھاتے ہیں جس طرح جانور کھاتے ہیں. اور سورۃ المنافقون میں آیا نبی ان کے جسموں کو دیکھو تمہیں تعجب میں ڈال دیں. یقین کریں واقعی میں ان کو صوفوں میں بیٹھے ہوئے دیکھتا ہوں نا، آدھا پیٹ اس طرف لٹکا ہوا ہے، آدھا اس طرف، اتنے بڑے فل سائز، اس میں بڑی مشکل سے سفید کپڑوں میں ان کے موٹے پیٹ چھپ جاتے ہیں. کسی کو بیماری ہو علیحدہ بات ہے، لیکن زیادہ نہیں بیمار ہو گئے. یار تارج میر صاحب بھی ہے نا، ان کا تو پیٹ نہیں نکلا ہوا. تو یہ کیا ہوا کہ جو بھی عالم بنتا ہے تو بیمار ہو جاتا ہے پیٹ کے اعتبار سے، کھاتے ہی بہت ہے زیادہ تر. تو وہ روٹی روزی ان کی کھل گئی اور وہ پھر سلسلہ ایسا شروع ہوا. پھر جلتی پہ تیل کا کام کیا سلطنت عثمانیہ نے، یہ ارطغرل صاحب کی اولاد میں. انہوں نے 1588 عیسوی کے اندر، آج سے آلموسٹ آپ سمجھ لیں 600 سال پہلے یا 500 سال پہلے کہہ لیں، انہوں نے سلطنت عثمانیہ جو 3 بر اعظموں میں پھیلی ہوئی تھی، سرکاری سطح کے اوپر 12 ربیع الاول کی چھٹی ڈکلیئر کر دی. وہاں سے پھر اسے اور تقویت مل گئی اور وہ سلسلہ اب تک چلتا ہے. اور اسی کی باقیات یہ ہیں کہ پاکستان میں بھی 12 ربیع الاول کی چھٹی ہوئی اور یہ سارے کے سارے معاملات اس طریقے سے چلے. یہ اس کی پوری ہسٹری ہے جس کا تعلق صحابہ، تابعین، تبع تابعین، بعد کے لوگوں، پہلے آپ سمجھ لیں 600 سال کے لوگوں کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں. اور یہ 7ویں صدی جو ہے نا، یہ مسلمانوں کے اوپر افتاد بن کے ٹوٹی ہے. گنبد خضرا بھی 7ویں صدی ہجری میں رکھا گیا اور یہ خود اعلیٰ حضرت بھی لکھ رہے ہیں. بلکہ آپ کو وفا ایک کتاب ہے علامہ سمودی المتوفا 911 ہجری کی، جو تاریخ مدینہ پہ دنیا میں اتھینٹک ترین بک مانی جاتی ہے. اردو ترجمہ اس کا ہو چکا ہے. پوری اسلامک ہسٹری ہے مدینے کی، صرف مدینہ شریف کی، 400-500 صفحوں پہ وہ کتاب. اس میں گنبد خضرا کی ہسٹری لکھی ہے کہ 678 ہجری میں نبی اسلام کی وفات کے 650 سال کے بعد یہ لکڑی کا گنبد لا کے قبر رسول کے اوپر رکھا گیا ایک فاطمی بادشاہ نے. اور جب رکھا گیا، جس وزیر نے مشورہ دیا تھا، لوگوں نے اس کے لیے بدوائیں کی، حتیٰ کہ اسے معزول کر دیا گیا اور لوگوں نے کہا کہ اسے سزا ملی ہے اس کام کی جو اس نے یہ الٹا مشورہ دیا تھا. آج سعودی حکومت کی جرت نہیں کہ اس گنبد کو ہٹا سکے. شیخ البانی آخری وقت تک سعودی حکومت کے خلاف رہے اس مسئلے میں. شیخ البانی کو انہوں نے سعودیہ سے نکال دیا. انہوں نے کہا یار یہ تم نے کیا جواز پرووائڈ کیا. لوگ کہتے ہیں جی آپ گنبد ہٹا دیں گے تو قبر مبارک ننگی ہو جائے گی. نعوذ باللہ، قبر مبارک تو حجرے سیدہ عائشہ میں ہے سلام اللہ علیہا، وہ ننگی نہیں ہوگی نا، وہ پہلے ننگی تھی. گنبد ہٹانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن پوری دنیا میں جواز اس کو بنایا ہوا ہے اس چیز کو جو 650 سال کے بعد ہوئی ہے. صحابہ کرام سونے کا گنبد رکھ دیتے، لیکن صحیح مسلم کی حدیث، میں تمہیں منع کرتا ہوں قبروں پہ عمارتیں مت بناؤ، قبروں کو پکا مت کرو اور قبروں پہ مت بیٹھو، نہ مجاور بن کے بیٹھنا نہ فزیکلی بیٹھنا. ورنہ صحابہ کے دور میں قبۃ الصخرہ، ڈوم آف دا راک، یروشلم میں اس چٹان پہ جس چٹان سے نبی اسلام معراج کے لیے تشریف لے گئے، عبد الملک بن مروان کے دور میں، یہ آلموسٹ آپ سمجھ لیں 78 ہجری کے اراؤنڈ اباؤٹ یہ گنبد بنایا انہوں نے. اتنا بڑا گنبد، گنبد خضرا تو اس کے مقابلے میں بہت چھوٹا ہے. گنبد بنانے کی ٹیکنالوجی تو قبل از مسیح ہے. یہ آیا صوفیہ جو استنبول میں اب انہوں نے کھولا ہے، یہ نبی اسلام کی پیدائش سے پہلے کا بنا ہوا ہے. تو ذرا اس کا گنبد دیکھیں. گنبد خضرا جیسے درجنوں گنبد ہوں، اس سے بڑا اس کا ایک ڈوم ہے. اور جب دنیا کی سپر پاور حضرت عمر کے زمانے میں مسلمان بن چکے تھے تو ایک گنبد حضور کی قبر مبارک پہ کیوں نہیں رکھ دیا؟ ان کو پتا تھا یہ منع ہے. یہ ہے کتابوں کا دین. تو اسی لیے ہم عرض کرتے ہیں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لیں اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. کتابوں کا نبی اور ہے، بابوں کا نبی اور. کتابوں کا دین اور ہے، بابوں کا دین اور. بابے بھی اسی دین، اسی رب کو، اسی پیغمبر کو مانتے ہیں، لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں جو کتابوں میں رپورٹ ہوئی ہیں. وہ ان کوالٹیز کے ساتھ مانتے ہیں جو ان کے بابوں نے رپورٹ. اب ہم تو پیار محبت سے سمجھا ہی سکتے ہیں، غصہ نہیں کسی پہ کھا سکتے. ان چیزوں کو لوگ پھر جذبات کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں.